वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कैबिनेट ने कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने के लिए उठाए गए बाज़ एहतियाती इक़दामात में नरमी का ऐलान किया है। नए निफाज आज जुमेरात 4 जून से शुरू हो गया है। के जालिमाना मुहासरे को 3 साल मुकम्मल हो गए हैं और कतर इस ब्लॉकेट के असरात पीछे छोड़कर कामयाबियों पर कामयाबियां हासिल करता जा रहा है और मुल्क में कोरोना वायरस से रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 37,500 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। रहीम वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी की सदारत में बुलाए गए काबीना के मामूल के इजलास में फैसला किया गया है कि प्राइवेट सेक्टर के मुलाजिमीन को आज से सुबह 7 बजे से रात 8 बजे तक काम करने की इजाजत होगी। इसी तरह वर्जिश के दौरान मास्क पहनना जरूरी नहीं होगा, अलबत्ता वर्जिश अपने घर के करीबी इलाकों में ही की जाए और गैदरिंग से बचते हुए दीगर तमाम एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखा जाए। काबीना ने फैसला किया है कि गाड़ी में ड्राइवर समेत ज्यादा से ज्यादा 4 आदमी बैठ सकते हैं, जबकि फैमिलीज के लिए इस तादाद की कैद नहीं है। अलबत्ता बसों के जरिए सफर करने वालों के लिए जरूरी है कि वो बस की आधी गुंजाइश का ही इस्तेमाल करें और तमाम एहतियाती तदाबीर की पाबंदी करें। इन फैसलों पर आज जुमेरात 4 जून 2020 से अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। इसी तरह कैबिनेट ने लेबर लॉ की बाज़ शिकों में तरमीम की भी मंजूरी दी है। इस तरमीम का मकसद मुल्क में काम करने वाले वर्कर्स के माली हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को मज़ीद मजबूत करना और लेबर एकोमोडेशन में सेहत और सलामती के उसूलों और शराइत पर अमल दरामद की निगरानी को मज़ीद सख्त करना है। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी को जमहूरिया सर्बिया के वज़ीर ख़ारजा जनाब इवित्सिया डोचिचिच की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर गौर करने के अलावा कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए जारी कोशिशों में कोऑर्डिनेशन पर बातचीत की गई। रियासत कतर ने इराक के शिमाल मशरक़ी इलाके दयाला में किए गए मुसल्लह हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। इस हमले में 2 अफराद हलाक और एक तीसरा जख्मी हो गया था। वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में दहशतगर्दी और तशद्दुद के मुताल्लिक़ कतर के मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि कतर असबाब और मुहर्रिकात या मोटिव्स एंड रीजंस से क़त्ए नज़र हर तरह के तशद्दुद को मुस्तरद करता है। कल बरोज़े जुमा कतर के खिलाफ लगाए गए जालिमाना मुहासरे को 3 साल मुकम्मल हो रहे हैं। इस हवाले से कतर की मुआविन वज़ीर ख़ारजा मोहतरमा लुलु अल खातिर ने कहा कि कतर तमाम इक़्तिसादी असरात को पीछे छोड़कर नई सूरत हाल के साथ कोअप कर चुका है। उन्होंने कहा कि मौजूदा गल्फ क्राइसिस में किसी का फ़ायदा नहीं है, बल्कि खलीजी मुल्कों के दरमियान कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन न होने की वजह से खित्ते के दीगर मसाइल पर मनफी असर पड़ रहा है। कतर के मुहासरे को 3 साल मुकम्मल होने के मौके पर कतर मीडिया कॉरपोरेशन या QMC के CEO शेख अब्दुर्रहमान बिन हमद आल सानी ने कहा है कि इस मौके पर हमें साबित कदमी और चैलेंज कबूल करने के उन मानी को याद करना चाहिए जिनका तज़किरा साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने अपने खिताब में किया था और कहा था कि ये दिन खुदी और खुददारी के इम्तिहान का दिन है, जिसका सामना हम सब मिलकर करेंगे। इंसानी हुकूक की कौमी कमेटी ने अहद किया है कि वो कतर का मुहासरा करने वाले मुल्कों के खिलाफ अपनी कार्रवाइयों को जारी रखेगी। कमेटी ने कहा कि यकतरफा तौर पर किए गए जालिमाना इक़दामात और इंसानी हुकूक की पामालियों से सिर्फ कतरी शहरियों और कतर में मुकीम अफराद को ही परेशानी नहीं हुई, बल्कि GCC के तमाम मुल्कों को हुई है। कमेटी ने इस ज़िम्न में बाज़ खिलाफ वर्जियों के आदाद शुमार भी जारी किए हैं, जिसके मुताबिक गिरफ्तारियां, मुलाजमत, दीनी उमूर पूरे करने में रुकावटें, तालीम, सेहत, मालिकाना हुकूक, फैमिली मेंबर्स के दरमियान दूरी,
رہائش اور آمد و رفت اور سرکاری دستاویزات کے اجرا جیسے مختلف شعبوں میں کل 4,275 ہیومن رائٹس وائلیشنز ریکارڈ کی گئی ہیں۔ کویت کے وزیر اعظم شیخ صباح خالد الحمد الصباح نے کہا ہے کہ انہیں اس بات کا افسوس ہے کہ خلیجی بحران یا گلف کرائسس کا چوتھا سال شروع ہو رہا ہے، لیکن انہوں نے زور دے کر کہا کہ بحران کے فریقوں کے نقطۂ نظر کو قریب لانے کے لیے کوششیں اب بھی جاری ہیں۔ قطر چیمبر کے صدر شیخ خلیفہ بن جاسم بن محمد آل ثانی نے کہا ہے کہ قطر پر لگائے گئے ظالمانہ محاصرے کے نتیجے میں معاشی ترقی کی رفتار تیز ہوئی ہے اور قطر کی بیرونی تجارت اور بھی مضبوط ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ معیشت میں مختلف سطح پر واضح ترقی ہوئی ہے، جیسے فوڈ سیکیورٹی، ایگریکلچر اور انڈسٹری وغیرہ۔ اس کے علاوہ متعدد ضرورت کی اشیاء اور پروڈکٹس میں قطر خود کفیل ہو چکا ہے۔ قطر چیمبر کے پریزیڈنٹ نے مزید کہا کہ محاصرے کے ان 3 برسوں کے دوران 47,000 سے زیادہ نئی کمپنیاں رجسٹر کی گئی ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں کورونا کے مزید 1,506 مریض صحتیاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ریکور ہونے والے کل افراد کی تعداد 37,542 ہو گئی ہے۔ وزارتی بیان کے مطابق کل 1,901 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے تھے، جبکہ 2 افراد کی موت ہو گئی۔ قطر میں کووڈ 19 سے شفایاب ہونے والے افراد کی تعداد میں دن بدن اضافہ اس بات کا ثبوت ہے کہ قطر میں ہیلتھ کیئر سسٹم فعال ہے اور صحیح سمت میں کام کر رہا ہے، اور قطر کی جانب سے کورونا وائرس کے مقابلے کے لیے ابتدا میں ہی کیے گئے تمام اقدامات درست تھے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے وفات پانے والوں کی تعداد 4 لاکھ کے قریب پہنچ چکی ہے، جبکہ اس وائرس کے مریضوں کی کل تعداد 70 لاکھ کے آس پاس ہے، جن میں سے 30 لاکھ سے زیادہ ریکور ہو چکے ہیں۔ دریں اسناد دنیا کے مختلف ملکوں میں احتیاطی پابندیوں کو آہستہ آہستہ کم کیا جا رہا ہے، جو ایک امید افزا پہلو ہے، لیکن عالمی ادارہ صحت یا WHO نے خبردار کیا ہے کہ وائرس کی دوسری لہر بھی آ سکتی ہے جو پہلی لہر سے زیادہ خطرناک ہوگی۔ اور امریکہ میں کورونا کے ساتھ ساتھ نسلی امتیاز یا ریسزم کے خلاف شدید مظاہرے ہو رہے ہیں، جو حکومت کے لیے مسئلہ بن گئے ہیں۔ یہ مظاہرے ایک سیاہ فام امریکی شہری جارج فلائیڈ کی پولیس کے ہاتھوں ہلاکت کے بعد شروع ہوئے اور دیکھتے دیکھتے پورے ملک میں عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ ادھر اس واقعے پر عالمی رد عمل بھی سامنے آ رہا ہے۔ ویٹیکن نے کہا ہے کہ ریسزم یا نسل پرستی کا کوئی بھی انداز قابل قبول نہیں ہے اور اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ افریقی نژاد امریکی نہتے شہریوں کے خلاف جرائم کو روکنے کے لیے اٹھنے والی آوازوں کو سنا جائے۔ یورپی یونین کا کہنا ہے کہ امریکی عوام کی طرح یورپ بھی اس واقعے پر صدمے میں ہے۔ برطانیہ نے کہا ہے کہ جارج فلائیڈ کی موت شرمناک معاملہ ہے جس کو معاف نہیں کیا جا سکتا اور ریسزم کی ہماری سوسائٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ میں جو ہو رہا ہے وہ دراصل حقائق کا ظہور ہے، اور چین نے کہا ہے کہ یہ واقعہ امریکہ میں زمانے سے چلی آ رہی نسل پرستی کی بیماری کا نتیجہ ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ کیبنٹ نے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو کنٹرول کرنے کے لیے اٹھائے گئے بعض احتیاطی اقدامات میں نرمی کا اعلان کیا ہے۔ نئے فیصلوں کا نفاذ آج جمعرات 4 جون سے شروع ہو گیا ہے۔ قطر کے محاصرے کو 3 سال مکمل ہو گئے ہیں اور قطر اس بلاکیٹ کے اثرات کو پیچھے چھوڑ کر کامیابیوں پر کامیابیاں حاصل کرتا جا رہا ہے۔ کورونا وائرس سے ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 37,500 تک جا پہنچی ہے۔ اسی کے ساتھ اردو ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نشریہ شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں